Assalamu alaikum everyone. This is me Hania. So welcome back to the lecture. Welcome back to my YouTube channel. Today once again we have a very interesting lecture and a very knowledgeable lecture in which you learn something new and you will get clear to the concepts of something new. So if you have not liked, share, subscribe my YouTube channel, please do that and don't forget to press the bell icon so that you get notification of my own videos. And if you have any question or English or math science, you can comment on any of my video. I will go through that. So let's start with today's work without wasting any of our time. Okay. So now we have to talk in Urdu क्योंकि हम लोग आज उर्दू के बारे में पढ़ेंगे. तो स्टार्टिंग जो थी वो मैंने कर दी इंग्लिश के साथ और अब हम उर्दू पे आ जाते हैं. सो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. आज का लेक्चर इंशाल्लाह हमारा बहुत ही अच्छा होगा, बहुत ही नॉलेजेबल होगा, जिसमें हम कुछ नई बात सीखेंगे, कुछ नया पढ़ेंगे. सो लेट्स स्टार्ट एंड सी कि हम लोगों को आज क्या करना है और कैसे हम लोग उसको करते हैं. रब ज़िदनी इल्मा. अल्फाज मुत्तज़ात. तो आज जो काम हम लोगों ने करना है वो ग्रामर है, यानी अल्फाज मुत्तज़ात, जो आज का हमारा बेसिक टॉपिक है. ऐसे अल्फाज जो एक दूसरे के उलट हों अल्फाज मुत्तज़ात कहलाते हैं, यानी जो एक दूसरे का ऑपोजिट. लाइक हम लोग करते हैं सिनोनिम्स एंटोनिम्स. सिनोनिम्स होते हैं सेम वर्ड्स एंड एंटोनिम्स उल्टे वर्ड, ये ऑपोजिट वर्ड्स. तो बेसिकली उर्दू में ये होता है कि जो अल्फाज जो एक दूसरे के उलट होते हैं, उनका जवाब एक दूसरे का उलट होता है, उसको हम अल्फाज मुत्तज़ात कहते हैं. सो मुत्तज़ात को आप कह सकते हैं उलट, ठीक है, उल्टे हुए अल्फाज. मसलन ज़्यादा, ताज़ा, बासी. यानी ताज़ा मीन्स के लिए अभी बना हुआ, बासी का मतलब होता है बहुत टाइम का बना हुआ. दिन और रात, अंधेरा उजाला वगैरह. तो ये एक दूसरे से टोटली डिफरेंट है. अगर मैं दिन और रात में हूँ तो दिन जो होता है उस टाइम सूरज निकला होता है, रात को अंधेरा होता है, तो एक दूसरे से टोटली डिफरेंट है. तो जो चीज़ें एक दूसरे का उलट होती हैं या एक दूसरे के ऑपोजिट होती है उसको हम लोग कहते हैं अल्फाज मुत्तज़ात. तो उलट चीज़ें जो होती हैं या उल्टी हुई सिचुएशंस जो होती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, अल्फाज मुत्तज़ात. तो अभी हम लोग कुछ एग्जांपल्स देखते हैं और उनके बारे में पढ़ते हैं. ओके. सो यहाँ पर मेरे पास सबसे पहला है दुनिया. दुनिया, जिस दुनिया में हम रह रहे हैं, जहाँ पे हम जी रहे हैं, ये वो वाली दुनिया जो जहाँ पे हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं, प्लैनेट अर्थ जिसमें हम जी रहे हैं, वो है दुनिया. आखिरत का मतलब होता है क़यामत वाला दिन. आखिरत, दुनिया व आखिरत. आखिरत का दिन जो होता है वो क़यामत का दिन होता है. दुनिया को हम जहाँ भी कहते हैं और जब भी कहते हैं. आखिरत को हम क़यामत भी कह सकते हैं, ठीक है. सो दुनिया, इसका टोटल ऑपोजिट जो है या टोटल उलट जो है वो है आखिरत. सो दुनिया, आखिरत. फतह का मतलब होता है जब हम कोई चीज़ फतह, जब हम जीत जाते हैं, हम कोई चीज़ फतह कर लेते हैं, यानी जगह फतह कर लेते हैं, सो वो फतह होता है, ठीक है. और ये शिकस्त का मतलब होता है हम हार जाए, तो मैंने उसको शिकस्त दे दी, मैं उससे हार गई. सो बेसिकली ये टोटली जो है दोनों वर्ड्स एक दूसरे के ऑपोजिट है. तो इसका जो है फिर से मैं ये कहूँगी कि फतह, शिकस्त. फारिग यानी जिसको कोई भी काम नहीं होता, बस ऐसे ही कोई काम नहीं होता, बोरिंग सी लाइफ होती है जिसकी. फारिग, कोई काम नहीं करना पड़ता, ना स्कूल का कोई काम नहीं होता उन्हें, वो होता है फारिग. और मसरूफ़, जिसको बहुत ज़्यादा काम करना होता है, जिसकी रूटीन बिजी होती है, जिसके पास टाइम नहीं होता अपने लिए, सो दैट्स कॉल्ड मसरूफ़. तो फारिग, मसरूफ़. आर्जी. आर्जी का मतलब होता है थोड़े से टाइम के लिए. मुझे आर्जी एक मोबाइल लेना है. आर्जी का मतलब होता है कि थोड़े से टाइम के लिए लेना है, मैं वापस कर दूँगी. आर्जी कार भी होती है, गाड़ी हम लोग लेते हैं आर्जी शादियों पर. और मुस्तकिल का मतलब होता है हमेशा के लिए. मुस्तकिल को क्या कह सकते हैं, हमेशा के लिए. तो ये टोटली अपोजिट है, कुछ वक्त के लिए और हमेशा के लिए. तो आर्जी, मुस्तकिल. सखी का मतलब होता है जो बहुत पैसे खर्च करता है, या जिसको पैसे खर्च करने का शौक़ होता है, जो चीज़ें लेता है बहुत ज़्यादा, तो उसको हम सखी कहते हैं. और कंजूस जो पैसा खर्च करना पसंद नहीं करता, पैसे को बचाने की कोशिश करता है, पैसा लगाना नहीं चाहते, उन लोगों को हम क्या कहते हैं, कंजूस. सो सखी, कंजूस. अमन का मतलब होता है यानी
جب ہم لڑائی کرنا پسند نہیں کرتے، ہم لوگ لڑائی کرنا پسند نہیں کرتے، ہم لوگوں کو ایک پیسفل پلیس چاہیے ہوتی ہے جو ہم حشاش پشاش ہو کر اپنی زندگی گزارتے ہیں، تو وہ ہوتا ہے امن. اور جنگ کا مطلب ہوتا ہے جب لڑائی ہوتی ہے اینڈ وارز ہوتی ہیں، دیٹ سارٹ آف تھنگس، تو اس کو ہم جنگ کہتے ہیں. تو امن، جنگ. عروج اینڈ دین زوال. عروج لوگ نام سمجھ ہوں گے، لیکن وہ ہم نام کے معنی نے نہیں لے کے جاتے عروج کو. عروج بیسیکلی یہ اس کا اپوزٹ زوال ہوتا ہے. آپ اس کو لائٹ کے وے سے بھی لے سکتے ہیں، آپ اس کو نیم کے وے سے نہیں لے سکتے، کیونکہ یہ نیم سے بلانگ نہیں کرتا. عروج زوال کوئی نام نہیں ہوتا. سو آپ اس کو لائٹ کے وے سے لے سکتے ہیں یا ارتھ کے وے سے لے سکتے ہیں، لیکن آپ اس کو عروج زوال یعنی آپ اس کو نیم کے وے سے نہیں لے سکتے، کیونکہ ہم جب بھی امن بھی ایک نام ہے، تو ہم اس میں امن کو جو ہے وہ ایک نام نہیں لیں گے، ہم امن کو جنگ سے ریلیٹ کریں گے. ٹھیک ہے، تو ہم لوگوں نے کوشش کرنی ہوتی ہے کہ ہم لوگ نا اس کو جتنے ہم نیم سے دور رکھ سکیں اتنا ہی ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اینڈ جو ہے یہ ورڈز تھے، اور اس کو ہم ایک دفعہ ریکیپ کر لیتے ہیں. دنیا آخرت، فتح شکست، فارغ مصروف، عارضی مستقل، سخی کنجوس، امن جنگ، عروج زوال. اچھا، جاہل کہتے ہیں جس کو کوئی سلیقہ نہیں ہوتا، جسے کوئی تمیز نہیں ہوتی ہے، جسے کوئی کرنا نہیں آتا، جو ایک دم دوسروں کی برائیاں کرتے، اس کو ہم جاہل کہتے ہیں. اور عالم کا مطلب ہوتا ہے، عالم کا مطلب بیسیکلی ہوتا ہے جو نارمل پیس زندگی، اپنی زندگی سے مطلب ہے کہ اور کسی کی زندگی سے مطلب نہیں ہے، تو اس کو ہم عالم کہتے ہیں. جاہل، عالم. جزا کا مطلب ہوتا ہے جب آپ فری ہوتے ہو، آزاد ہوتے ہو، اس کو ہم جزا کہتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو کوئی ٹوکتا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور سزا کا مطلب ہوتا ہے جب آپ کو پنشمنٹ ملتی ہے، آپ کوئی غلطی کرتے ہو تو آپ کو سزا جو ہوتی ہے ملتی ہے، اور عدالت بھی آپ کو سزا دیتی ہے. اس طرح ہوتا ہے جزا، سزا. زندہ کا مطلب ہوتا ہے ابھی آپ لوگ زندہ ہو تو میری ویڈیو دیکھ رہے ہو، اوکے، سو آپ زندہ ہو بھی. اور مردہ کا مطلب ہوتا ہے جب ہم مر جاتے ہیں، ہم فوت ہو جاتے ہیں. ہمارے پیرنٹس اپنے ہوتے ہیں، ہمارے ریلیٹیوز، ہمارے کزنس، ہمارے دوست تو اپنے نہیں ہوتے، اگر وہ آؤٹ آف فیملی ہیں، غیر، تو ان کا مطلب ہوتا ہے غیر. تو وہ غیر ہوتے ہیں ہمارے لیے، لیکن ہماری فیملی اپنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، سو اپنا، غیر. سچا مطلب جو ہمیشہ سچ بولتا ہے، جس کو سچ بولنا پسند ہوتا ہے. اور جھوٹا جو جھوٹ بولتا ہے، جس کو جھوٹ بولنا بہت پسند ہوتا ہے، جو کہ بہت بری بات ہے. تو سچا، جھوٹا. اصل، پیور ڈائمنڈ اصل ہوتا ہے، اور نقل یعنی جو صحیح نہیں ہوتا، جو نکلی ہوتا ہے، سو وہ بیڈ ڈائمنڈ ہوتا ہے. تنگ، مشکل سے جب ہم کور کرتے ہیں کوئی چیز تو اس کو ہم تنگ کرتے ہیں. اور کشادہ، کھلا ہوا. ایماندار، جو حضرت وسلم ایماندار تھے. اور بے ایمان، جس کا کوئی ایمان ہی نہیں ہے. تو جاہل، عالم، جزا، سزا، زندہ، مردہ، اپنا، غیر، سچا، جھوٹا، اصل، نقل، تنگ، کشادہ، ایماندار، بے ایمان. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں. اب ہمارے پاس کچھ ایکٹیویٹیز آئی ہیں. کچھ سین میں دیے گئے الفاظ کے متضاد لکھتے ہوئے خالی جگہ پر کیجیے. میں آج بہت ڈیش ہوں، آپ سے ملنے نہیں آ سکتا. فارغ، آج میں بہت ڈیش ہوں، میں آپ سے ملنے نہیں آ سکتا. آج میں بہت. فارغ کا اپوزٹ کیا ہے؟ 1 2 3 4 5. سو فارغ کا ہے مصروف. آج میں آج بہت مصروف ہوں، آپ سے ملنے نہیں آ سکتا. شیر لڑکے کو ڈیش سمجھ کر آگے چلا گیا. زندہ. 1 2 3 4 5. شیر لڑکے کو مردہ سمجھ کر آگے چلا گیا. نیک لوگوں کے لیے ڈیش بہت آسانیاں ہوں گی. دنیا. 1 2 3 4 5. نیک لوگوں کے لیے آخرت میں بہت آسانیاں ہوں گی. روایات سے دوری قوموں کے ڈیش کا باعث بنتی ہے. عروج زوال. روایات سے دوری قوموں کے زوال کا باعث بنتی ہے. ڈیش شخص دنیا اور آخرت میں رسوا ہوتا ہے.
ईमानदार, बेईमान। 1 2 3 4 5 बेईमान शख्स दुनिया आखिरत में रुसवा होता है। ठीक है, यहाँ पे आंसर्स लिखे हुए हैं, मसरूफ़, मुर्दा, आखिरत, ज़वाल और बेईमान। ठीक है, अब जो है कॉलम मिलाए। अच्छा, तंग, कशादा, सखी, कंजूस, असल, नकल, सच्चा, झूठा, अपना, गैर। एग्जैक्टली, देख ले, तंग, कशादा, सखी, कंजूस, असल, नक्कर, सच्चा, झूठा, अपना, गैर। दुरुस्त अल्फाज मुजाहरत का इंतजाम कीजिए। जाहिल, समझदार या आलम, आलम। जज़ा, सज़ा या ख़ता, सज़ा। अमन, जंग या सुकून, जंग। सखी, रहम दिल या कंजूस, कंजूस। तो अल्फाज मुताज़ात याद करके कॉपी पे, अगर आप रफ कॉपी पे लिख सकते हैं तो आप लोगों ने ज़रूर लिखना है कि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। मुझे ना आपका आज का जो लेक्चर है वो पसंद आया होगा। मैं आपके अगले लेक्चर से आपसे मिलूँगी, आपको एक नए लेक्चर के साथ आपको हम लोग जो है मैं एक नया उर्दू का लेक्चर लेके आऊँगी। वैसे कि ये जो है अब आपका उर्दू का होगा, इंग्लिश का होगा, अब आपका मिक्सचर हुआ करेगा। ठीक है, अब मैं मिक्स करके आपको पढ़ाऊँगी। ठीक है, सो मैं आपसे अगली वीडियो में मिलूँगी। तब तक आप सब अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।